खोजी टीवी के मुआज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, ईरान और चीन की कुर्बतों ने अमेरिका, इसराइल और अरब रियासतों के लिए बड़ी मुश्किल पैदा कर दी है। चाइना ने गैर मशरूत तौर पर ईरान को सी पैक में शामिल कर लिया है। इस खबर ने आलमी मीडिया समेत मशरिक़ वस्ता के सियासी हलकों को हिला कर रख दिया। पाकिस्तान ने हालात के पेश नज़र फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल देते हुए ईरान की शमूलियत के हवाले से अहम बयान जारी कर दिया, जिसने पाकिस्तान की अहमियत को मजीद बढ़ाते हुए सी पैक का अहम शराकतदार बना दिया है। सवाल यह है कि चीन और ईरान की कुर्बतें खित्ते के दुश्मनों के लिए क्या पैगाम ला रही हैं और इन कुर्बतों से पाकिस्तान को क्या फवायद हासिल होंगे। आज हम आपको ईरान और चीन के माबैन होने वाली अहम डील्स के बारे में आगाही देंगे। हम आगे बढ़ने से पहले सुनने और देखने वाले मुअज़्ज़िज़ दोस्तों से सिर्फ इतनी गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करते हुए आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल हालात से बाखबर रह सकें। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, साहिबान नज़र ये कहते हैं कि ईरान और चीन गुज़श्ता 2 सालों से इंतहाई करीब आ चुके हैं, जिसकी बड़ी वजह चीन और अमेरिका की सर्द जंग है। चीन सुपर पावर की कुर्सी पर विराजमान होने के लिए तैयारियां कर रहा है, तो ईरान अमेरिका को खित्ते से आउट करने की दौड़ में सबसे आगे है। जबकि चीन और ईरान के बेहतर होते ताल्लुकात ने पाकिस्तान पर भी मस्बत असरात मुरतब किए और अंदर की खबरों के मुताबिक पाकिस्तान और ईरान के माबैन भी ताल्लुकात एक नए दौर में दाखिल हो चुके हैं। गुज़श्ता रोज की एक अहम खबर के मुताबिक चाइना ने ईरान को गैर मशरूत तौर पर खित्ते के सबसे बड़े प्रोजेक्ट यानी सी पैक में शामिल कर लिया। तहम ऑफिशियली तौर पर इसका ऐलान नहीं किया गया। इस ज़िमन में पाकिस्तान की कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर के हालिया बयान को इंतहाई अहमियत दी जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर कासिम खान सोरी ने सी पैक प्रोजेक्ट में इक्तिसादी शराकतदारी मजबूत बनाने के लिए पाकिस्तान और चीन के इत्तेहाद की जानिब इशारा करते हुए कहा कि ईरान चीन 25 साल स्ट्रेटेजिक ताउन के प्रोग्राम के साथ साथ ये मंसूबा इलाके के 3 अहम मुल्कों के दरमियान मुश्तरका ताउन के लिए एक गैर मामूली फार्मूला होगा, जिससे इलाकाई ताल्लुकात को मजबूत बनाने, गुर्बत के खात्मे और तिजारत के फरोग में मदद मिलेगी और साथ ही रोजगार के मौके फ्राहम होंगे। उन्होंने भारत को बावर करवाया कि मशरिक़ वस्ता बिलखसूस बरसगीर में बैरूनी तोसी पसंदी को रोकना चाहिए ताकि हमारे मुश्तरका मुफादात और पायदार तरक्की के आदाफ के हसूल में कोई रुकावट पेश न आए। चीन पाकिस्तान इक्तिसादी कॉरिडोर सी पैक 1 रोड 1 बेल्ट अजीम मंसूबे का एक मामूली हिस्सा है, जिसमें चीन नक्लो हमल के रास्तों के जरिए पाकिस्तान से मुल्क होगा और जदीद शारा रेशम को जिंदा करके ईरान के जरिए यूरोप तक पहुंच जाएगा। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तानी क़यादत ने ईरान की सी पैक में शमूलियत का खैर मकदम करते हुए इसे खित्ते के मुस्तकबिल के लिए अहम कदम करार दिया। जबकि दूसरी जानिब चीनी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान चौली जियान ने कहा कि चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी, इलाकाई तरक्की और खुशहाली में मजीद फाल किरदार अदा करेगी। चीन इलाकाई ताउन के मजीद फ़रोग में मसनूआत की तिजारत के हवाले से गवादर बंदरगाह की हिमायत करता है। हकायक साबित करते हैं कि चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी न सिर्फ चीन और पाकिस्तान के अवाम के मुफाद में है, बल्कि इलाकाई रवाबित और इक्तिसादी ताउन को बढ़ाने में भी मुआविन है। हमें यकीन है कि तमाम फरीकों की मुश्तरका कोशिशों से चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी, इलाकाई तरक्की और खुशहाली में मजीद फाल किरदार अदा करेगी। उन्होंने मजीद वाज़ेह किया कि हमें नई पेशरफ्त देखकर खुशी है। हम तिजारत और सामान से मुताल्लिक इलाकाई ताउन में गवादर पोर्ट के ज्यादा किरदार की हिमायत करते हैं। सी पैक के हवाले से एक और अहम खबर यह है कि पाकिस्तान और चीन के माबैन सी पैक के थ्रू तिजारत का आगाज हो चुका है। मछलियां और आबी मखलूकात पाकिस्तान से चीन भेजी जा रही हैं, जबकि आने वाले दिनों में LPG स्टील पाइप, DAP खाद समेत अफगानिस्तान जाने वाले बैनुल अक़वामी सामान पर मुश्तमिल मजीद बहरी जहाज गवादर पहुंचेंगे। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, चीनी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने गुज़श्ता रोज़ के एक बयान में बताया कि इस्लामाबाद में चीनी सिफारत खाने में डिप्टी हेड ऑफ मिशन के ओहदे के दौरान उन्होंने गवादर बंदरगाह का 6 बार दौरा किया। उन्होंने मजीद कहा कि इसकी इमारत और इस्तेमाल से मैं गवादर पोर्ट में हासिल होने वाली कामयाबियों से काफ़ी मुतासिर हूँ। गवादर में एक डायरेक्टोरिएट ऑफ ट्रांजिट ट्रेड भी कायम किया गया है, जिसे स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर काम कर रही है ताकि बंदरगाह को एक अहम ट्रांजिट ट्रेड हब में तब्दील किया जा सके और ईरान, पाकिस्तान और चीन के माबैन तिजारती ताउन को फ़रोग मिले। चीनी तर्जुमान के इस बयान के बाद ईरान और चीन के बढ़ते ताल्लुकात को आलमी मीडिया पर डिस्कस किया जाने लगा है। माहिरीन कहते हैं कि यह ज़रूरी नहीं कि चीन और ईरान के ताल्लुकात की वजह से चीन की सी पैक पर तवज्जो कम हो जाएगी, मगर इससे चीन ने अपनी किसी भी इलाकाई कमजोरी का रास्ता बंद कर दिया है।
خطے میں پچھلے سال ایک بڑی تبدیلی آئی جب ایرانی وزیر خارجہ نے اعلان کیا کہ وہ چین کے ساتھ ایک طویل مدتی حکمت عملی کی بنیاد پر شراکت داری کے معاہدے میں داخل ہو رہے ہیں۔ اس کے چند دن بعد ہی ایران نے اعلان کیا تھا کہ وہ بھارت کو ریلوے کے ایک اہم منصوبے سے خارج کر رہا ہے۔ یہ تبدیلیاں اس علاقے پر نظر رکھنے والوں کے لیے انتہائی حیران کن ہیں۔ چین اور ایران کے معاہدے کی تفصیلات ابھی طے کی جا رہی ہیں۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق اہم ایرانی شعبوں میں خطیر 400 ارب ڈالرز کی سرمایہ کاری کی جائے گی، جن میں بینکنگ، مواصلات اور ترقیاتی کام بشمول ریلوے، ایئرپورٹس اور فری ٹریڈ زون شامل ہوں گے۔ اس کے علاوہ دونوں ملکوں میں دفاعی تعاون اور حساس معلومات کا تبادلہ بھی شامل ہوگا۔ اس کے بدلے ایران چین کو بلا تعطل تقریباً 25 سال کے لیے تیل کی فراہمی انتہائی رعایتی نرخوں پر یقینی بنائے گا۔ ناظرین گرامی، زمینی حقائق کے مطابق امریکی پابندیوں نے ایرانی معیشت کو بری طرح متاثر کیا۔ کرونا بحران نے رہی سہی کسر بھی نکال دی۔ حال ہی میں ایرانی نیوکلیائی اور بحری تنصیبات پر امریکی سائبر حملوں نے ایران کی سلامتی کے لیے بھی سنجیدہ سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ ایران کے پاس دنیا کے تیل کے 15% ذخائر موجود ہیں اور وہ قدرتی گیس پیدا کرنے والے دنیا کے 5 بڑے ملکوں میں شامل ہے، لیکن امریکی پابندیوں کی وجہ سے ان بیش بہا قدرتی ذخائر کے کم ہی خریدار نظر آتے ہیں۔ ان پابندیوں کی وجہ سے پچھلے سال اکتوبر سے ایرانی معیشت میں تقریباً 8.5% کمی آئی ہے۔ 2018 میں ایران روزانہ 40 لاکھ بیرل تیل برآمد کر رہا تھا، جو اس وقت گر کر 20 لاکھ بیرل ہو گیا ہے۔ یہ حالات کرونا سے پہلے پیدا ہو چکے تھے اور اس کے بعد تیل کی عالمی طلب میں مزید کمی کی وجہ سے اور خرابی پیدا ہوئی ہے۔ معاشی تنزلی اور امریکی پابندیوں کی وجہ سے ایران اندرونی سیاسی خلفشار کا بھی شکار ہے۔ پچھلے سال ایران میں معاشی مشکلات کی وجہ سے سیاسی بے چینی کی ایک بڑی لہر آئی، جسے سخت طاقت کے ذریعے کچل تو دیا گیا، مگر اس نے ایرانی سیاسی ڈھانچے کو ہلا کر رکھ دیا۔ ایران کی علاقے میں اور خصوصاً ہمسایہ ممالک عراق، یمن، شام اور لبنان میں سیاسی مہم جوئی اور فوجی امداد نے بھی بیمار ایرانی معیشت پر سخت بوجھ ڈالا ہوا ہے۔ جنرل سلیمانی کا قتل بھی ایران کی سلامتی کو درپیش خطرات کی طرف ایک واضح اشارہ تھا۔ ایران نے علاقائی اور مختلف سیاسی اور معاشی وجوہات کی بنا پر بھارت سے کافی مضبوط سیاسی اور معاشی تعلقات قائم کر لیے تھے۔ بھارت نے چاہ بہار بندرگاہ پر کافی بڑی سرمایہ کاری کی، مگر امریکی دباؤ کے نیچے آ کر بھارت نے حال ہی میں اس مواصلاتی منصوبے میں مزید سرمایہ کاری کرنے میں ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کیا۔ اس لیے ان بڑھتے ہوئے بقائی خطرات اور طوفانوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ایران کو ایک طویل مدتی، قابل اعتماد معاشی، سیاسی اور عسکری مدد کی ضرورت تھی، جو چین اور ایران کو اس قدر قریب لے آئی کہ چین اب ایران میں اپنی سب سے بڑی بیرونی سرمایہ کاری کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے۔ ناظرین گرامی، چین نے ایران کو گلے لگانے کا فیصلہ کافی سوچ بچار کے بعد کیا ہے۔ اس کی بہت ساری عالمی وجوہات بھی ہو سکتی ہیں، مگر ان میں علاقائی مسائل کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے۔ چین اپنی معاشی بالادستی قائم کرنے کے لیے ایک بڑے مواصلاتی منصوبے بیلٹ اینڈ روڈ پر کام کر رہا ہے اور اس میں حائل مشکلات کو ختم کرنے کے لیے ہر قدم اٹھانے کو تیار ہے۔ جنوبی ایشیا میں اس منصوبے میں پاکستان کا ایک بہت بڑا کردار ہے۔ خطے کے لیے گیم چینجر کی حیثیت رکھنے والے اس منصوبے یعنی سی پیک میں ایران کو کیسے شامل کیا جائے گا اور ایران کی شمولیت سے کون سے نئے چیلنجز پیدا ہوں گے، ان سوالات کا جواب یقینی طور پر آنے والا وقت ہی دے سکتا ہے۔ تاہم ایران کی شمولیت پاکستان سمیت پورے خطے کے لیے انتہائی اہم ثابت ہوگی۔ جی تو معزز دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آپ کی رائے اس منظر نامے کے بارے میں کیا کہتی ہے، کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔